इन चोर चौकीदारों का एहतसाब चाहती है। हम सब देखना चाहते हैं कि कितना दम है हमारी सुप्रीम कोर्ट के अंदर कि पाकिस्तान के अंदर अब सिर्फ और सिर्फ जमहूरियत चलेगी जिसकी अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, पहले आप ये वीडियो देखिए फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। ये कौम करेगी जिसकी वकला खुद हिफाजत करेंगे और इन एजेंसियों का हम डट के मुकाबला करेंगे जो मिलिट्री सुपरमेसी को स्ट्रेंथन करती हैं, ये आइन तोड़ती हैं और हम ये तवक्को करते हैं। ये जो 6 जजेस वाला और ये खत वाला मामला है, ये हमारे लिए कोई नया मामला नहीं है। नई चीज़ सिर्फ एक है कि 6 जजेस ने इकट्ठे मिलकर 6 जजेस की अक्सरियत ने अस्करियत को मुस्तरद किया। उन्होंने अस्करियत को मुस्तरद किया। आपको याद होगा, अगर थोड़ी सी वकला तहरीक पर के हम ज़रा पीछे चले जाएं तो जस्टिस इफ्तिखार चौधरी का भी एक एफिडेविट सुप्रीम कोर्ट के रिकॉर्ड पर मौजूद है कि साबिक चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने यह कहा था कि जनरल परवेज़ मुशर्रफ के साथ ये बेकाबू एजेंसियों का सरबराह उस वक़्त का DGISI, DGMI और दीगर मिलिट्री एजेंसीज जो थी, उनके सरबराहान ने 6 घंटे उनको ज़ेर हिरासत रखा और चीफ जस्टिस पाकिस्तान का इस्तीफ़ा तलब किया। जस्टिस काजी फ़ायज़ ईसा, ये वही वाली एजेंसीज़ हैं कि जो आप भुट्टो को अब इंसाफ दे रहे हैं 50 साल के बाद, कि जिन्होंने दबाव में आके जजेस को दबाव में लाकर उनसे फैसले करवाए और भुट्टो का अदालती कत्ल किया। मैं जस्टिस फ़ायज़ ईसा को एक बात करना चाहती हूँ, मैं उनसे ये कहना चाहती हूँ कि क्या आप ये समझते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट सिर्फ वो थी जो आपके खिलाफ थी? नहीं, इस्टेब्लिशमेंट, आज की इस्टेब्लिशमेंट, आज का DGISI, आज का आर्मी चीफ, ये वही लोग हैं जो जनरल बाजवा की कश्ती में सवार हैं। और आज भी मुझे बहुत अफसोस है कि जिस तरह जजेस ने जो तहरीर किया उसको रिपीट करने की ज़रूरत नहीं, लेकिन एक चीज़ पे मैं बात ज़रूर करूँगी और वो ह्यूमन डिग्निटी और ख़वातीन के रिस्पेक्ट के हवाले से बात करूँगी कि जो इन्होंने फैमिली प्राइवेसी को ब्रीच किया। याद रखें कि इन एजेंसियों के ऊपर, हमारी मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर इस तरह के इल्ज़ामात बहुत पुराने हैं। बांग्लादेश वाली तारीख भी इल्ज़ामात से भरी पड़ी है। तो जो इस वक्त फैमिली सेंक्टिटी के हवाले से बात की गई, मुझे इंतहाई अफसोस है और मुझे ये भी दुख है कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान की जो जाग हंसाई हुई है, तो उसका क्या जवाब है आप लोगों के पास? मैं ये मुतालबा करती हूँ, मैं सुप्रीम कोर्ट से पहला मुतालबा मेरा ये है कि आप सबसे पहले आइन तोड़ने पर, ये जो मुजरमाना खामोशी चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट की थी, तो उसके खिलाफ आइन के आर्टिकल 6 के तहत ट्रायल होना चाहिए। फिर जो एजेंसीज को, जो भी इसके अंदर शामिल है, आप करें। आज आपकी दानिश्वरी के जो प्रोसीडिंग्स हैं उससे कौम को कोई गर्ज नहीं। कौम मांगती है कि खुला ट्रायल सुप्रीम कोर्ट में प्रोसीडिंग्स हो और ये जो मामला है इसको पूरी कौम के सामने इसका फैसला किया जाए। पूरी कौम इन चोर चौकीदारों का एहतसाब चाहती है। आज लगाएं अदालत सुप्रीम कोर्ट के अंदर, आज लगाएं खुली अदालत। हम सब देखना चाहते हैं कि कितना दम है हमारी सुप्रीम कोर्ट के अंदर, कि क्या वो इनके आगे सवाल उठा सकती है। आज भी मैं समझती हूँ कि आपको बजाय वज़ीर आज़म के साथ मुलाकात करने के आपको अहकामात जारी करने चाहिए थे। आपको आज अहकामात जारी करने चाहिए थे, लेकिन आप पता नहीं क्यों मुलाकात कर रहे हैं। तो मैं ये समझती हूँ कि पाकिस्तान के अंदर अब सिर्फ और सिर्फ जमहूरियत चलेगी जिसकी हिफाजत ये कौम करेगी, जिसकी वकला खुद हिफाजत करेंगे और इन एजेंसियों का हम डट के मुकाबला करेंगे जो मिलिट्री सुपरमेसी को स्ट्रेंथन करती हैं, ये आइन तोड़ती हैं और हम ये तवक्को करते
سمجھتے ہیں کہ اب یہ جو ڈیفائننگ موومنٹ ہے اب فیصلہ کن موڑ ہے اور اب آپ آرٹیکل 6 کے تحت ہر اس شخص کا احتساب کریں جس نے پاکستان کے آئین کو پامال کیا ہے کہ جنرل پرویز مشرف کے ساتھ یہ بے قابو ایجنسیوں کا سربراہ اس وقت کا ڈی جی ISI ڈی جی MI اور دیگر ملٹری ایجنسیز جو تھیں ان کے سربراہان نے 6 گھنٹے ان کو زیر حراست رکھا اور چیف جسٹس پاکستان کا استعفیٰ طلب کیا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ یہ وہی والی ایجنسیز ہیں کہ جو آپ بھٹو کو اب انصاف دے رہے ہیں 50 سال کے بعد کہ جنہوں نے دباؤ میں آ کے ججز کو دباؤ میں لا کر ان سے فیصلے کروائے اور بھٹو کا عدالتی قتل کیا. میں جسٹس فائز عیسیٰ کو ایک بات کرنا چاہتی ہوں, میں ان سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ کیا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ صرف وہ تھی جو آپ کے خلاف تھی؟ ناظرین اکرام, آپ نے ویڈیو دیکھی وکلاء کنونشن کے اندر رابعہ باجوہ صاحبہ ایک جذباتی تقریر, خدا گواہ ہے میں نے اپنی زندگی میں اتنی جذباتی تقریر اس سے پہلے نہ ہی دیکھی ہے اور نہ ہی سنی. آپ نے سنا کہ یہ حالیہ جو معاملہ ہوا ہے اسلام آباد ہائی کورٹ کے معزز 6 ججز نے جو خط لکھا سپریم کورٹ آف پاکستان کو کہ ماضی کے اندر ہم پر دباؤ ڈالا گیا, نہ صرف دباؤ ڈالا گیا بلکہ اپنی مرضی کے فیصلے کروانے کی کوشش کی گئی. اس حوالے سے انہوں نے ایک ڈیٹیل میں خط لکھا سپریم کورٹ کو کہ سپریم کورٹ اس پر کوئی اپنا رد عمل دے. لیکن اس کے برعکس ہوا یہ کہ چیف جسٹس آف پاکستان جناب فائز عیسیٰ صاحب نے شہباز شریف سے ملاقات کی, جس پر رابعہ باجوہ صاحبہ کا کہنا تھا کہ یہ ملاقات کی کیا ضرورت تھی جب آپ کو لیٹر لکھ لیا گیا تھا اسلام آباد ہائی کورٹ کی جانب سے, آپ کو چاہیے تھا آپ ذاتی طور پر خود اس پر ایکشن لیتے. بہرحال وہ ایکشن تو نہیں لیا گیا, لیکن اس کے برعکس ہوا یہ کہ جناب قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے اب اس پر از خود نوٹس لے لیا ہے اور آج بروز بدھ اس کی کیس کی باقاعدہ سماعت کا آغاز ہوگا. پاکستان تحریک انصاف کی بھی اس پر ایک ڈیمانڈ سامنے آئی ہے. پاکستان تحریک انصاف چاہتی ہے کہ اس کیس کو فل کورٹ سنے تاکہ آئندہ کے لیے ان فیوچر کوئی بھی اس طرح کی جرت نہ کر سکے کہ عدلیہ کے معاملات میں مداخلت کرے. اس طرح سے عدلیہ کی بے تقرری ہو, ملک کے اندر آئین اور قانون کی پامالی ہو, قانون کی حکمرانی اور بالادستی قائم نہ رہے جس وجہ سے اس طرح کا معاملہ تاکہ آئندہ کے لیے نہ ہو. لہٰذا چیف جسٹس کو چاہیے کہ اس پر فل کورٹ بینچ بنائے. بہرحال چیف جسٹس نے اس پر جو بینچ تشکیل دی ہے اس کی سربراہی کر رہے ہیں. اب یہ معاملہ آگے چلے گا, چیف جسٹس اس پر کیا یا یہ بینچ اس پر کیا فیصلہ دیتا ہے, فیصلے کے بعد ہی اس پر کچھ کہا جا سکتا ہے. ابھی تو کچھ بھی اسپیکولیٹ کرنا اس پر قبل از وقت ہوگا. لیکن جو ماحول بنا ہوا ہے اس ماحول کے مطابق یہ لگ رہا ہے کہ اگر اس کے صحیح منطق تک پہنچ کے چیف جسٹس تو کافی حد تک بہتری آ سکتی ہے. ناظرین اکرام, یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. چینل پر جو نئے چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.